A total of 123 members rose in favor of the resolution and 4 members rose against the resolution. The resolution is passed in accordance with the sub-clause 7 of the Article 202A of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. सिंध असम्बली ने सूबाई आइनी बेंचेस के क़याम की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली। 123 अरकान ने हिमायत की। जमात इस्लामी और PTI के 4 अरकान ने करारदाद की मुखालिफत की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, आइनी बेंचेस का ड्राफ्ट बिलावल भुट्टो का था। बिलावल भुट्टो चाहते हैं 26वीं आइनी तरमीम के असरात जल्द अज जल्द आवाम को मिलें। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 25 करने का बिल कौमी असम्बली में आज पेश किया जाएगा। कायमा कमेटी बिल की मंजूरी दे चुकी है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस भी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर होने का इम्कान। असम्बली का इजलास शाम 4 बजे होगा। हुकूमती अरकान को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। विफाकी काबीना का इजलास आज 4 बजे होगा। 16 ऑस्ट्रेलिया ने पहले वनडे में 204 रन्स के ताक़ुब में बैटिंग शुरू। 28 रन्स पर 2 विकेटें गिर गईं। पाकिस्तान टीम मेलबर्न में 203 रन्स बनाकर आउट हुई। कोई खिलाड़ी इनिंग्स में निस्फ सेंचुरी ना बना सका। नसीम शाह ने 39 गेंदों पर 4 छक्कों की मदद से 40 रन्स बनाए। कप्तान मोहम्मद रिजवान 44 और बाबर आजम 37 रन्स बनाकर आउट हुए। साइम अयूब 1, अब्दुल्ला शफीक 12, कामरान गुलाम 5, सलमान अली आगा 12, शाहीन आफरीदी 24 रन्स बना सके। मिचेल स्टार्क ने 3, एडम जम्पा और पैट कमिंस ने 2 शिकार किए। बानी PTI की 6 और बुशरा बीबी की एक मुकदमे में दरखास्त जमानत पर फैसला महफूज। इस्लामाबाद सेशन कोर्ट 18 नवंबर को फैसला सुनाएगी। दौरान समात बुशरा बीबी रोस्टम पर आकर आबदीदा हो गई। कहा, हमें सजा नाइंसाफी की बुनियाद पर दी गई। सामान साथ लाई हूँ, जब कहेंगे जेल जाने को तैयार हूँ। वकला वक्त ज़ाया कर रहे हैं। क्या जेल में बैठा शख्स इंसान नहीं? यहाँ इंसाफ है ही नहीं। एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका का बानी PTI को बजरिया वीडियो लिंक हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म। जज ने रिमार्क्स दिए, जेल सुपरिटेंडेंट ने बानी PTI को पेश ना किया तो उन्हें इधर खड़ा होना पड़ेगा। तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की दरखास्त जमानत की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA से जवाब तलब कर लिया। इस केस में बुशरा बीबी की जमानत मंजूर हो चुकी है। वकील सलमान सफ्तर ने कहा, बानी PTI के केसेस में कोई सबूत सामने नहीं आया। उम्मीद है नवंबर में ही तमाम केसेस कलअदम हो जाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के फोकल पर्सन इंतजार पंजौता की बाजियाबी की दरखास्त हिदायत के साथ निपटा दी। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए, इंतजार पंजौता से मुतालिक TV पर देखा तो बहुत बुरा लगा। ये इदारे और लोगों के लिए शर्मिंदगी का बाइस है। बाजियाब वकील की जहनी और जिस्मानी हालत अभी अच्छी नहीं। इस्लामाबाद में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। कराची वाली सूरत हाल हो गई है। मेरे अपने जानने वालों को इस्लामाबाद में भत्ते की पर्चियाँ आई हैं। आईनी तरमीम के लिए किसी से कभी भी ज़बरदस्ती वोट लिया जाए तो वो गलत है। कोई आपको उठा ले या धमकियां दे दे तो ये हमारे साथ कई बार हुआ है। सियासत में ये बर्दाश्त करना पड़ता है। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर अफरान उल्ला की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। वहाँ कहा, बदकिस्मती है कि हम आगे जाने के बजाय पीछे चले गए। जो 1 पेज और हाइब्रिड निज़ाम 2018 में बनाया गया उसके समराज जारी हैं, उसे ख़त्म करने में वक्त लगेगा। हमें स्कूल नहीं तालीम देनी है, अस्पताल नहीं इलाज देना है। हमने तालीम कार्ड भी शुरू कर दिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, किसी एक नाकामी की वजह से जद्दोजहद करना ना छोड़ें। जीतता वही है जिसे पता हो वो कामयाब होगा। हुकूमत का काम आवाम को मौक़े फराहम करना होता है। रियासत किसी को मौका ना दे तो वो एक लायबिलिटी बन जाता है। मंशियात हमारे मुआशरे के लिए इस वक्त सबसे अहम और सबसे बड़ा चैलेंज है। पूरे पाकिस्तान में इस्तेमाल भी बढ़ रहा है, इसके इस्तेमाल करने वाले भी बढ़ रहे हैं। हमें मिलकर मनशियात की लानत को ख़त्म करने के लिए किरदार अदा करना होगा। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का असम्बली में इजहार ख्याल।
کہا منشیات کی ترسیل جہاں چل رہی ہے وہاں کی نشاندہی کریں. کرسٹل اور آئس کے خاتمے کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں. والدین کیوں آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں جن کے بچے نشہ کرتے ہیں؟ سب سے پہلے والدین اور اس کے بعد اسکول کالج کی ذمہ داری ہے بچے کے رویے کی تبدیلی کا نوٹس لیں. رواں سال کے پی میں مختلف گرڈ سٹیشنز پر مشتعل ہجوم نے 80 سے زائد حملے کیے. پیسکو دستاویز کے مطابق گرڈ سٹیشن سے بجلی بحال کرنے والوں میں وزیر اعلیٰ کے پی اور شیر افضل بھی شامل ہیں. بنو میں گرڈ سٹیشنز پر 4 بار مشتعل ہجوم نے حملے کیے. دیگر اضلاع میں بھی گرڈ سٹیشنز پر حملے کیے گئے. تمام حملوں کی ایف آئی آر کے اندراج کے لیے پیسکو حکام نے پولیس کو مراسلے بھیجے لیکن صرف 7 حملوں کا مقدمہ درج کیا گیا. امریکی صدارتی الیکشن میں صرف ایک دن. صدارتی امیدواروں ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس کی توجہ پانسہ پلٹنے والی ریاستوں پر مرکوز. ٹرمپ کی پینسلوینیا، نارتھ کیرولائنا اور جارجیا میں دوڑ. پینسلوینیا میں ریلی سے خطاب میں ٹرمپ نے کہا امریکہ کا سنہرا دور شروع ہونے والا ہے. کیملا ہیرس بہت ہو چکا، اب تمہیں جانا ہوگا. کیملا ہیرس کا مشیگن میں خطاب، بولنگ گزشتہ الیکشن بھی شفاف تھا، یہ بھی شفاف ہوگا. امریکی عوام ٹرمپ کے قبل از جیت کے دعوے میں نہ آئیں. امریکہ میں صدارتی الیکشن کی تیاریاں، بیلٹ باکسز، پیپرز اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں پولنگ سینٹرز پر پہنچا دی گئی. 24 کروڑ سے زائد ووٹرز 5 نومبر کو نئے صدر کا انتخاب کریں گے. 7 کروڑ افراد ارلی ووٹنگ میں حق رائے دہی استعمال کر چکے ہیں. 270 الیکٹورل ووٹ حاصل کرنے والا امریکہ کا نیا صدر منتخب ہوگا. ڈی چوک احتجاج کیس میں اے ٹی سی اسلام آباد کا اعظم سواتی کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم. عدالت نے 8 مقدمات میں ضمانت بعد از گرفتاری منظور کی. ضمانت 20-20 ہزار مچلکوں کے عوض منظور کی گئی. علی امین گنڈاپور صاحب کا یہ خیال ہے کہ مولانا صاحب پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا. وہ کسی وقت بھی پھر سکتے ہیں، کسی وقت بھی وہ اپنے، کیونکہ ان کو سب سے زیادہ اپنی پارٹی اور اپنے مفادات ہوتے ہیں. گورنر اس وقت فارغ بیٹھا ہوتا ہے، گورنر کے پاس کوئی کام نہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے مولانا فضل الرحمان سے متعلق تحفظات ہیں. وہ سمجھتے ہیں مولانا پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا. پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی کہتے ہیں گورنر خیبر پختونخوا کے پاس کوئی کام تو ہے نہیں، بیانات کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں. وہ ذہنی مریض بن چکے ہیں. جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر سے ملاقات. سینیٹر کامران مرتضیٰ بھی ساتھ تھے. ذرائع کا کہنا ہے ملاقات میں سیاسی صورتحال اور قانون سازی پر تبادلہ خیال کیا گیا. لبنان سرحد کے قریب اسرائیلی قصبے میتولا میں نیتن یاہو کے دورے سے پہلے حزب اللہ کا ڈرون حملہ. نیتن یاہو نے اسرائیلی فوجیوں سے ملاقات کے لیے میتولا کا دورہ ملتوی کر دیا. اسرائیلی فوج کو لبنان میں زمینی کارروائی کے دوران شدید مزاحمت کا سامنا. حزب اللہ نے صہیونی اہلکاروں کو گارڈڈ میزائل سے نشانہ بنانے کی ویڈیو جاری کر دی. ایران نے حملے سے متعلق خطے کی دیگر ممالک کو آگاہ کر دیا. امریکی اخبار کا دعویٰ، لکھا اسرائیل پر حملہ طاقتور ہتھیاروں سے کیا جائے گا. حملے میں پاسداران انقلاب کے علاوہ ایرانی آرمی بھی حصہ لے گی. امریکی میڈیا کے مطابق ایران 5 نومبر کو امریکی صدارتی الیکشن سے قبل اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے. اور انگلش پریمیئر لیگ میں سنسنی خیز مقابلے جاری. ٹاٹنہم ہاٹسپر نے ایسٹن ولا کو 4-1 کے بڑے مارجن سے شکست دے دی. ڈومینک نے 2 اہم گول کر کے ٹیم کو کامیابی دلائی. مانچسٹر یونائیٹڈ اور چیلسی کے درمیان میچ 1-1 گول سے برابر رہا. اسپینش لیگ لا لیگا میں بارسلونا بھی کامیاب. ایسپنال کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی.